जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम स्टाइल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। मलिक साहब। जी, आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही है सर। सर मोमिन है अभी तक? आप भी क्या निकल गए? आप भी मोमिन ही हूँ मैं। मुसलमान क्यों हो? नमाजें पढ़ते हैं प्यारे? नमाजें पढ़ते हैं? मैं वो हाँ। कभी कभार फजर की पढ़ तो कभी कभार छूट जाती है। बाकी मैंने वैसे कुरान हिफ्ज़ किया, हाफिज़ कुरान हूँ। क्या है? हाफिज वल्लाही कुरान है? मैंने वल्लाही कहा वल्लाही हाफिज़ कुरान हूँ मैं। अरे हाफिज कुरान है लेकिन फजर की नमाज छोड़ दे रहे यार, ऐसा कौन नहीं, करता है? कभी कभार वो छूट जाती है। मैं क्या कहते हैं 10th क्लास में स्टडी करता हूँ ना, सम टाइम नहीं मिलता। उई, अच्छा नहीं तो ये जो है आप ऐसा करें, सूरतुल अक़ल पढ़ लें। सचवाला जी वो है नहीं ना, अब क्या पढ़ेगा बेचारा। मैं है ना सच वाला जी, हाफिज मैंने पढ़ी कुरान है है, भाई। हाफिज कुरान है, सूरतुल अक़ल पढ़ लें। नहीं सर, कुरान में अक्ल नहीं होगी, कुरान में होगी सूरह, वो दिल को क्या दिल, कहते हैं, भूल गया। कल्ब, कल्ब, सूरह कल्ब, कल्ब होगी कल्ब। सचवाला जी। हाँ, अल्लाह वो भी कुरान काफ से में नहीं कहना है। ठीक है, सूरह कल्ब पढ़ लें। सूरह कल्ब पढ़ी जा सकती है, हर सूरतुल चीज कल्ब तो पढ़ कल्ब लें। से हो रही है यहाँ पे। सूरह जी हाफिज जी। तो थोड़ा शुरू से थोड़ा सा बता देंगे, एक दो आयत? ये आपके अरे सामने है यार, स्क्रीन पे। वो भी हम बताएंगे। आप हाफिज कुरान हैं। ये स्क्रीन में जो लिखी है ये कह रही है, ये पढ़ूँ मैं? जी जी, ये पढ़ लें आप। ये वज़्ज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल-आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ़ यातीका रब्बुका फतरज़ा याती का वलसौफ नहीं है याती भाई। का है, याती का है। अलम यजिदका कैसे यतीमन हाफिज जी हैं? ववजदका ज़ालन फ़हदा पाकिस्तानी है जी, पाकिस्तानी हाफिज है, कोई बात नहीं जी। जी जी जी, मैं लाहौर से हूँ। अलम यजिदका हाँ, यतीमन ववजदका आइलन फ़अगना। बस ठीक है ना? दोबारा पढ़। नहीं, सॉरी, वो अगले में आता था फ़हदा, वो मुझे हाँ, ये पढ़। ववजदका ज़ालन फ़हदा। अब मुझे बता कि तुम्हारा अगर नबी गुमराह था तो फायदा है ऐसे नबी को मानने का। एक मिनट, डिड ही नॉट फाइंड यू अनगाइडेड देन गाइडेड यू? यहाँ पे ये तो नहीं लिखा ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुमराह थे? तो और क्या थे? जालन, अनगाइडेड, जालन, लॉस्ट। ये देखो ऊपर लॉस्ट लिखा भी हुआ है। जालन का मतलब लॉस्ट, गुमराह। अगर आपका नबी गुमराह था, अ, मुझे बताओ ऐसे पेगन नबी को कैसे मान के बैठे हुए हो? वो तो गुमराह थे, मतलब आपके कहने का मतलब क्या? वो गुमराह कैसे थे? वो तो खुद एक अब नबी थे। नबी जब उस पे पहली दफा नाजिल नहीं हुई कोई चीज, जिसने आके उसको 3 दफा भींचा और भींच भींच के उसके अंदर से मायोनीज निकाले, तो मायोनीज निकालने से पहले वो क्या था? हिंदू था, सिख था, ईसाई था, क्रिश्चियन था, मुसलमान ही थे, वो तो अल्लाह ताला की मानते थे। मुसलमान ही थे। आपका जी, जी। यही तो बता रहा हूँ कि आपका कुरान कह रहा है मुसलमान नहीं था, लॉस था, गुमराह था। वो हाँ, हो सकता है वो, लेकिन अब वो बाद में फिर हो अल्लाह सकता ता हो। एक सेकंड, अभी जी, तूने कहा वो मुसलमान था, नहीं, वो मुझसे मिस्टेक हो गई होगी, सॉरी। मिस्टेक होगी। तो 40 साल से पहले मुसलमान मोहम्मद क्या था? गुमराह ही लिखा है तो क्या था? पेगन था, ईसाई था, यहूदी था, क्या था? ये इस बारे में नहीं मुझे पता। जब क्या तो, अगर तुम्हें मोहम्मद के बारे में कुछ अंब का पता नहीं तो कुरान का रट्टा लगाने का फायदा? रट्टा हम लोग अरबी में ही पढ़ते हैं, पर मैं उर्दू तर्जमे के साथ नहीं पढ़ाया रट्टे जाता की ना बात अरबी कर में। रहा हूँ, अरबी में पढ़ता है तो रट्टा ही हो ना। वो रट्टे का क्या फायदा जब पता ही नहीं पढ़ा गया? तोता होता है तोता, उसको मैं कुछ भी पढ़ा दूं, वो बोलता रहेगा बोलता रहेगा बोलता रहेगा। तो तोते की तरह रट लिया तुमने, तो फायदा क्या हुआ ऐसा कुरान पढ़ने का? अब इसमें गलती तो उनकी है ना जो पढ़ाते हैं, वो हमें उनको चाहिए उर्दू नहीं, उनकी तर्जमे के गलती साथ नहीं, आपकी पढ़ाएं। गलती है कि आपने इतनी दफा पढ़ा कुरान के, रट लिया, लेकिन एक दफा भी ट्रांसलेशन देखने की कोशिश नहीं की। मैं अब क्या कहते हैं तर्जमे के साथ मैं सोच रहा हूँ पढ़ूंगा। अभी भी सोच रहे हो? नहीं सोच रहा हूँ मैं, मतलब अभी टाइम मिलेगा तो मैं ज़रूर पढ़ूंगा। तर्जमा है भी तो पूरी 30 पढ़े हैं, इतना कहते हैं 30 पढ़े तो कौन सा पढ़े? 150 30 पढ़े, 6,600 648 आयतें नहीं है उसके अंदर। 30 पढ़े,
6000 इतनी पड़ी जाती हैं आपसे भाई, आप मजाक तो ना छोटी उड़ाएं, सी मेरी किताब आदत है है। अड़े अड़े करके बोलता हूँ मैं। हाँ तो छोटी सी किताब है भाई। अब मुझे अच्छा बताएं, ये गुमराह शख्स जो था, अल्लाह ने इसको क्यों पकड़ा हिदायत देने के लिए, इसको क्यों चुना? क्या रॉकेट साइंस थी इसके अंदर? क्या खास बात थी कि इस बुत परस्त को पकड़ लिया इतने ढेर सारे बुत परस्तों में से? यार आप या अनलॉजिकल सवाल पूछ रहे हो क्या? मतलब उनको क्यों चुना? इसमें अल्लाह ताला जिस अनलॉजिकल मर्जी सवाल क्या है? वो मक्का जिस के मर्जी अंदर को चुन इतने ले, ढेर अब सारे आप बुत उनको परस्त थे। नहीं कर सकते ना। अब वो जिस मर्जी को चुन ले, आप उनको नहीं, सवाल करेंगे। अल्लाह ने कोई ना कोई रीजनिंग दी होगी ना कि इसलिए मैंने तुम्हें चुना। वो चुनने की रीजन क्या थी? क्या इसमें अच्छाई थी ऐसी कि इसको चुन लिया? इतने बुत परस्त थे वहां पे, वो अच्छे इंसान थे इस वजह से। क्या अच्छापन था इसके अंदर? अब आपने क्या कहते हैं, आप पहले मुसलमान ही थे ना पहले, क्या मतलब हिंदू हैं फिर आप? अब यार तुम, ये बात क्लियर हो गई कि मुसलमान नहीं था, दोबारा तो क्यों बोल रहे हो? कुरान के मुताबिक क्लियर हो गया मुसलमान नहीं था। पेगन था, वो तो काबे में बुत भी लगा रहा था, पत्थरों के जो बुत थे उठा उठा के लगा रहा था। उसके चचा ने कहा ओए अपनी धोती उतार ले, उसने धोती उतार ली और उसे कंधे पे रख ली और बुत कंधे पे उसके ऊपर रख लिया। उसके बाद ठड़क करके गिर गया अलफ नंगा, उसकी उसकी गोलियों की थैली हवा में, केला हवा में, और जमीन पे चित लेटा हुआ है। ये जो आप बात बता रहे हैं, ये क्या कहते हैं, कहाँ पे सही लिखी हुई मुस्लिम है? में है, सही मुस्लिम में है। तो हाँ चलो, हो सकता है मैं मानता हूँ पहले वो गुमराह हो, फिर उसके बाद 40 साल के बाद ही उनको फिर नबूवत मिली थी, फिर उन्होंने इस्लाम फैलाना शुरू किया। लेकिन मैं यही तो पूछ रहा हूं, एक ऐसा शख्स जो फुल पेगन था और बुत भी लगा रहा था, ठीक है, और अलफ नंगा जमीन पे भी गिर गया, और उससे पहले किसी ने उसे नंगा भी नहीं देखा था, और वो स्टोन उठा उठा के काबे में लगा रहा है, और इस वक्त इसकी उम्र 15-16 साल के करीब है, जो आपकी सीराज के अंदर लिखी जाती है। इस किस्म के अलफ नंगे शख्स को, जो बुतों की पूजा कर रहा है और बुतों के लिए गर्मी से बचने के लिए अपनी धोती भी अपने कंधे पे रख रहा है, ऐसा शख्स जिसकी थैली हवा में चमक रही है, उस वक्त धूप की रोशनी में चमक ही रही होगी थैली उसकी, राइट? जब वो गर्मी के आप पहले अच्छे से तो बुलाया ना, आप कैसे उसकी और वो अलिफ अलिफ नंगा नंगा जमीन पे गिरा हुआ, थैली पे चमक भी होगी ना जबरदस्त किस्म की, क्योंकि नबी पाक तो हर तरफ से सफेद थे, हर तरफ से। उनकी तो आर्म पिट्स भी सफेद थी, आर्म पिट्स होती है ना, वो जो कच्चे कच्चे होती है, वो भी सफेद थी, तो थैली भी सफेद होगी उनकी, क्या सोने की तरह चमक रही होगी, सफेद। लोगों की आंखें चुंदी आ गई होंगी उनकी सफेद थैली देख के, जिसमें 2 कंचे होते हैं। इतना महान बुत परस्त शख्स था, अल्लाह ने इसको क्यों चुना सर? मैंने आपको बताया तो है कि क्या कहते हैं, वो अच्छे इंसान थे इस वजह से चुना, और अभी अल्लाह ताला की मर्जी कहाँ थी पे लिखा है उसमें। वो अच्छे इंसान थे सर? वो उसमें अल्लाह ताला की मर्जी होगी ना, वही जानते हैं कि उन्होंने क्यों चुना, वो सर जिस दैट्स द मर्जी को। एग्जैक्ट क्वेश्चन। अल्लाह ताला ने किसी भी जगह बताया है कुरान के अंदर कि उन्होंने मोहम्मद को क्यों चुना? नहीं, मेरे ख्याल से तो नहीं था। तो सर फिर इसका मतलब है कि नहीं बताया गया ना, तो फिर कोई रीजन तो होनी चाहिए ना, क्या और रीजन यहाँ थी? पे कहीं पे लिखी है हदीस वगैरह में? ये तो आपसे ही पूछ रहा अच्छा, हूँ। अल्लाह ने उनको चुना, इसका कोई सबूत है आपके पास? वल्लाह हबीबी, ये तो और भी मुश्किल कर दिया सच वाला आपने। जी वो क्या अल्लाह कहते ने हैं, उनको चुना, इसका कोई सबूत है आपके पास? क्या सबूत है? उन पर क्या कहते हैं, गाड़े हीरा में उन पर पहली आयत नाजिल हुई थी, या नहीं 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 इकरा। नहीं, वो आयत तो उनको अल्लाह ने नहीं भेजी थी, ये भी आपको पता होगा। पता है कि नहीं पता? हाँ, हजरत हजरत वो जिब्राइल अल्लाह था। अलैहिस्सलाम के जरिए। हाँ हजरत तो जिब्राइल जिब्राइल, वो तो जिब्राइल ने बताया भी नहीं था कि वो जिब्राइल है। आप क्यों झूठ बोल रहे हैं मेरे साथ? नहीं नहीं, यही हुआ था, हजरत जिब्राइल सामने उन पर नहीं, आयत वो नाजिल थी, उनको जिब्राइल ने नहीं उनको बताया था कहा कि वो था जिब्राइल है। उनको भी नहीं पता, बाद में पता चला होगा ना, उनको कहा था कि पढ़ नहीं ना, जिब्राइल कलमा आया, पढ़। उसने देखें, जिब्राइल आया, उसने कहा पढ़ पढ़ पढ़, वो नहीं पढ़ रहा, ठीक है, वो वो माइनस निकाल रहा है, उसे क्योंकि वो उम्मी थे। खींच माइनस निकला, उसके बाद नहीं छोड़ा। नहीं, क्योंकि वो उम्मी थे, उन्हें मतलब नहीं आता था इस वजह से। अरे यार मैं तुम्हें कहूँ पढ़, तुम मुझे क्या जवाब दोगे? क्या पढ़ूं? अच्छा, वो Give me उम्मी the थे book। जो है, जिब्रील को नहीं पता था ये बात? जिब्रील को ये बात पता नहीं थी सच वाला जी फंसा कि देते वो हैं पढ़ नहीं मजीद यार। सकते? सच वाला अच्छा, जी जिब्रील मजीद को नहीं फंसा पता देते है हो यार, भाई अजीब बात है ना जी साहिल, कि जिब्रील को नहीं पता है। हाँ? अच्छा, जिब्रील ये भी और लेकिन वो बार एडम बार उनसे साहब, पूछ रहे पढ़ो पढ़ो, उनको पता ही नहीं है, ये शख्स पढ़ना नहीं जानता। कुरान वाला साहब और एडम साहब, बात तो ये भी अजीब है
کہ ایک انسان پڑھنا نہیں جانتا, پڑھنے بول رہے ہو اور وہ نہیں پڑھ پا رہا ہے, تو اس کو ایسا کرمینل کی طرح کون ٹریٹ کرتا ہے بھائی کہ پکڑ کے ایسا جھنجھوڑ دیا؟ یہ کون سی بات ہے بھائی؟ یار نہیں بھینچے ہے بھائی, نہیں ہو نکالا اس میں سے. کہاں پہ لکھا ہے کہ اتنی زور کی بہت سارا, آرام سے پیار سے پکڑو. ہاں آرام سے پکڑا بھائی, دیکھ لیا ابھی, بتاؤ ایڈم صاحب آرام سے پکڑا. یہ بھی آپ کو دکھایا تھا, یہ تو صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ اتنی زور سے بھینچا کہ محمد کو سانس بھی آنا بند ہو گئی, بیچارہ محمد آپ کا. تو بھائی وہ میرا مطلب ہے کہ آپ کو سوچنا چاہیے اس بات میں سر. نہیں یہ جو آپ بات کریں کوئی اور کوئی بڑی بات کرے نا, یہ آپ تو کیا کہتے ہیں, یہ چھوٹی بات ہے, بڑی بات کرنا ہے. جی اس میں تو یہ مطلب آپ فضول میں بات کو مطلب گھما مارے ہیں, اس کا کوئی مطلب بنتا نہیں. یار دیکھیں بھائی, جبرائیل کو پتا نہیں تھا. سنیں ذرا, اس میں اس ایک ہی چیز میں مدعے سنیں. سچ والا جی نے آپ کو بہت زیادہ پھنسا دیا, میں نہیں پھنساتا, میں ذرا جانے دیتا ہوں, لیکن سچ والا جی نے آپ کو بہت زیادہ پھنسا دیا اس وقت. دیکھیں پرابلم سنتے جائیں. محمد کو پتا نہیں تھا کہ جبرائیل کو پتا نہیں تھا کہ وہ پڑھ نہیں سکتا. محمد کیوں نہیں پتا تھا؟ اوکے, اب اسے پتا بھی نہیں تھا اور اللہ اسے بھیج رہا ہے. اگر اللہ بھیج رہا ہے تو اس کا مطلب اللہ کو بھی پتا نہیں ہے کہ محمد پڑھ نہیں سکتا. تیسری بات, جبرائیل نے کیا محمد کے آگے, یہ کہاں پہ لکھا ہے؟ یہ لکھا ہوا ہے ان کو نہیں پتا تھا, انہیں پتا ہوگا کہ یار پھر وہ اسے کیوں پڑھوا رہا ہے؟ یہ اگر انہوں نے کہا پڑھ, تو انہوں نے خود نہیں بولا پہلے اقرا بسم جو پہلا قرآن کی اس نے بولا نا اقرا, تو محمد نے جواب کیا دیا؟ آئی کین ناٹ اقرا, ما انا بقارئ. جی آئی کین ناٹ ریڈ, میں نہیں پڑھ سکتا. ایڈم صاحب اکڑا کے بدلے اگر کچڑا بول دیتے تو شاید ان کو سمجھ میں آ جاتا. اکڑا ان کو نہیں سمجھ میں آیا. وہ حدیث آپ نے وہ حدیث لائی نہیں ہے جو میونیس نکالا ہے, وہ لے کے آ کے دکھاؤ نا بھائی کو. وہ کہہ رہے تھے کہ آرام سے پکڑا ہوگا. ارے بخاری کی حدیث ہے یار, ایک سیکنڈ میں نکال لیتا ہوں, ایک سیکنڈ. بخاری کیا یار تھا اس کا, کیا بخاری والی حدیث, بخاری والی حدیث اسٹارٹنگ میں ہی ہوگی. صحیح بخاری اور ہوم. مگر آج کل کچھ ایسی بوتلیں بھی بنتی ہیں ساحل کہ بغیر جو ہے دبائے کے بھی میونیز نکل جاتا ہے. واللہ حبیبی, مگر ان کے ہاتھ میں پتہ نہیں کیسی بوتل تھی. اچھا ویسے آپ لوگ ہمیشہ مطلب بری باتیں کیوں بتاتے ہیں اسلام کے بارے میں؟ اتنی اچھی باتیں بتائے گی کبھی آپ وہ بتاتے ہیں ہم نے چینل میں. اچھا یہ باتیں بری ہیں میرے بھائی, یہ باتیں بری ہیں. نہیں بری مطلب اسلام کے بارے میں آپ کہتے ہیں اسلام میں یہ کہا گیا, کبھی یہ نہیں بتاؤ گے اچھی یہاں تو شروع کریں نا بھائی, ہم تو یہاں سے شروعات کریں نا, اب آگے چلیں گے ہم. پہلے شروع ہونا, یہاں پر تو نبوت ملی ہے اور جو ہے یہ یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے, وحی کا نزول ہوا ہے. اور یہاں نہیں میں اپنی بات نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں اپنے چینل میں آپ جتنی بھی سٹریمز وغیرہ کرتے ہیں, ویڈیوز بناتے ہیں, ہم نے کبھی اچھی بات اسلام کے بارے میں کبھی نہیں, اچھی باتیں تو جو ہے آپ کے علماء جو ہے صدیوں سے اپنے چینل پہ بتا رہے ہیں نا بھائی, صدیوں سے کہہ رہے ہیں, اپنے چینل پہ بھی بتا رہے ہیں. سمجھو بھائی, اسلام کی وہ باتیں جو وہ نہیں بتاتے ہم بتاتے ہیں, ہمارا بھی تو ایک کام ہے نا. اردو پڑھتے ہیں آپ کے ساتھ. اچھا جی, آپ غار حرام میں چلے جاتے تھے, کئی کے رات وہاں رہتے تھے. اچھا جی اوکے. غار حرام میں مقام پذیر تھے کہ اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس حاضر ہو گئے. کہنے لگے اے محمد پڑھو. آپ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا میں پڑھنا نہیں جانتا. اب جبرائیل کو نہیں پتا تھا, اللہ کو بھی نہیں پتا تھا. آپ سب سے فرماتے ہیں فرشتے نے مجھے پکڑ کر اتنے زور سے بھینچا کہ میری طاقت جواب دے دی. ارے یار مایونیز کی تو ایسا نہیں نکالتے یار, آپ مایونیز بھی غلط کہہ رہے ہیں آدم. مایونیز کو کوئی بھی ایسا نہیں نکالتا یار, میونیز کو ایسا نکالتے ہیں. آگے تو پڑھے. پھر مجھے چھوڑ کر کہا پڑھو. میں نے پھر وہی جواب دے دیا, میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس فرشتے نے مجھ کو نہایت ہی زور سے بھینچا کہ مجھ کو سخت تکلیف محسوس ہوئی. پھر اس نے کہا جی بھائی حافظ جی, میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. فرشتے نے مجھے تیسری بار پکڑا اور تیسری مرتبہ پھر مجھ کو بھینچا, پھر مجھے چھوڑ دیا اور کہنے لگا پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا انسان کو خون کی پھٹکی سے, اقرا بسم ربک الذی خلق, اور آپ کا رب بہت ہی مہربان ہے. بس یہی آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن کے اس حال میں غار حرا واپس آئے. اچھا جبرائیل کو بھی پتا نہیں کہ میں جبرائیل ہوں, اور محمد کو بھی پتا نہیں ہے جبرائیل ہے. آگے اپنی بیوی سے کہہ رہا ہے بیوی میرے پہ کوئی سایہ آ گیا.
बीवी जाती है, अच्छा बीवी जाती है, अच्छा ओके वेट वेट वेट, मैं जरा अपने कजन से पूछा हूँ. वो अपने कजन के पास चली जाती है, अपने कजन से पूछ के आती है. कजन उसको बताता है, वर्का बिन नौफल उसको बताता है, अरे अरे मोहम्मद को जाके बता दे, ओए ये तो जिब्राइल है. वल्लाह हबीबी, ये क्या कहानी चल रही है भाई हाफिज साहब, ये क्या कहानी चल रही है? मोहम्मद को पता नहीं जिब्राइल है, मोहम्मद ने बीवी के पास आके कहा, बीवी ने कहा मेरे को भी पता नहीं, रबर कर सबर कर, तू अच्छा इंसान है, वेट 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 वेट, मैं वर्का बिन नौफल से पूछ के आती हूँ. वर्का बिन नौफल बूढ़ा बाबा उसके पास चले गए, बाबा जी मेरा मियाँ पागल हो रहा है, गार में उसे किसी ने आगे पकड़ के 3 दफा भींचा है, मायूस निकाले हैं, नींबू के रस की तरह निचोड़ा है, प्लीज मुझे हेल्प करो. उसने कहा जाओ उसे कह दे वो नबी बन रहा है. मतलब ऐसे ही कह दिया कि जाओ कह दो वो नबी बन रहा है. तो और क्या उसके पास वर्का के पास जिब्राइल आया था. अच्छा मगर सवाल ये पैदा होता है, वर्का नबी को बनाने का ये तरीका होता है, नबी ऐसे बनते हैं यार भेज कर? नहीं तो नबी ऐसे बनते. अच्छा नबी बनाने की प्रोसेस, नबी प्रोसेसिंग ऐसी होती है, नबी ऐसे बनते हैं यार. यार ऐसे कोई नबी बना है? कोई मूसा ऐसे नबी बना हो, कोई दाऊद ऐसे नबी बना हो, इब्राहिम ऐसे नबी बना हो. यार ये कैसा नबी है तुम्हारा? 3 दफा नींबू का रस निकाला तो बीवी के कजन ने बताया कि तू नबी बन रहा है. यार ये क्या हो रहा है यार? ससुरा जी आपके रास्ते में जो मुश्किलें आती हैं बहुत स्ट्रॉन्ग किस्म की आती हैं. नहीं मैं भी परेशान रहता हूँ, नबी आखिर बनता कैसे है? तो अब यहाँ जो है इस हदीस में तो उसका प्रोसेस बता दिया गया. सर बड़ा डिफिकल्ट प्रोसेस है. हाँ ये ऐसा करने के बाद जो है नबी बनता है, समझो जी ये सही बात तो है. अगर बीवी का कजन ना हो सच वाला जी तो क्या करेंगे? फिर तो नबी नहीं बनेगा. हाँ, वो भी है, फिर तो वो भी एक परेशानी है समझो, क्योंकि अब ये बीवी का कजन इत्तेफाक से अच्छा ही हुआ कि कजन था, नहीं अगर वो ना होता तो फिर क्या होता आखिर? फिर क्योंकि मोहम्मद अल्लाह को मियाँ ने भी नहीं बताया, जिब्रील को भी नहीं पता कि ये क्या करने जा रहे हैं. ये टोटल नबी कुल पाक मिलाकर ये कुछ भी कर प्रोसेस देखें कैसा है, कैसा प्रोसेस है. ओ मलिक साहब कुछ जी दिमाग चल रहा है नहीं चल रहा है? हाफिज जी, हाफिज साहब जी जी सुन रहा हूँ. क्या क्या लगता है अभी ये सब देख के आपको क्या चल रहा है दिमाग में? नहीं मैं इस पर किसी स्कॉलर की वीडियो देख के जानूंगा, मैं आपकी बात पे यकीन नहीं कर सकता. यही तुम लोगों का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है मलिक साहब, तुम्हारे मुल्ला मौलवियों ने तुमको एकदम दिमागी अपंग बना दिया. ये जब तुम लोग आके बोलते हो ना, अभी मैं अपने स्कॉलर से जानूंगा, अरे तुम लोग का खुद का दिमाग है क्या नहीं भाई? अरे खुद भी तो कभी गौर करो, कब तक इनकी गुलामी करते रहोगे मुल्ला मौलवियों की? नहीं हो सकता है कि किसी और हदीस में इसका पूरा लिखा हो कि ऐसा क्यों हुआ था. ये सबसे मुकम्मल हदीस है, सही बुखारी की हदीस नंबर 3. इससे ज्यादा एक्सपेंडेड हदीस कोई नहीं है इस सब्जेक्ट पे. सर वो भी बुखारी की है भाई, सबसे टॉप क्लास जो है किताब है ना, ये सबसे ऊंची किताब है. हाँ इससे ऊंची किताब तो आपके पास है भी नहीं. एक्सपेंडेड हदीस है, पूरी डिटेल है इसमें, कंप्लीट डिटेल. बल्कि इसमें एक पॉइंट मैं ये भी ऐड कर दूं, कुरान वाला साहब और एडम साहब, बल्कि मैं कहता हूं कि बुखारी की हदीसों की जितनी हदीसें हैं उन्होंने जमा की, कम से कम उसकी सनद तो मौजूद है जी. कुरान की लिखी हुई सनद बता दो मुझे, सारी आयतों की, सारे सूरों की. नहीं वो तो नहीं है, वहां तो वो भी चीज नहीं है. तो मैं तो कहता हूं कि ये ज्यादा ऑथेंटिक है. ओए यार भाई आपको एक बात बताऊं, अगर हम इसको पढ़ते हैं सीरत नबी इब्ने इसहाक से, तो ये पता है और भी बड़ा काम खराब हो जाता है. खतीजा को कैसे पता लगा कि मोहम्मद साहब जो हैं वो उनके पास जो चीज आ रही है? अब यहां से आगे जो है ना वो सीरत नबी इब्ने इसहाक बताती है कि मोहम्मद, खतीजा ने तो मोहम्मद को बता दिया कि ये नबी है, ये फरिश्ता है. मोहम्मद को फिर भी यकीन नहीं हो रहा. मोहम्मद पहाड़ के ऊपर से छलांग मारने की कोशिश कर रहा है, खुदकुशी करने की कोशिश कर रहा है. वैसे तो अगर इस दुनिया में वो होता इस वक्त तो उसे पालखाने में डाल दिया जाता. नहीं वो इसलिए से कर रहे थे क्योंकि वो दुनिया में वर्का बिन नौफल जो था ना उसकी डेथ हो गई थी, इस वजह से वो उन्होंने कोशिश की थी, लेकिन हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने रोक लिया था, उन्होंने की नहीं थी. लेकिन खुद नहीं देखो मल्टीपल टाइम की थी ना, वहां पे हदीस में लिखा हुआ है सेवरल टाइम्स. सो उससे पहले एक दफा वो जब ये आ रही थी, ये वाली हरकत हो रही थी, उस वक्त उसने करने की कोशिश की थी कि शायद मैं एक पोइट हो गया हूँ. उस जमाने में पोइट जो होते थे ना वो पागलों को कहा जाते थे, ठीक है? तो उस वक्त उसने कहा कि शायद मैं एक पोइट हो गया हूँ, नबी नहीं हूँ, पोइट हो गया हूँ. ठीक है, मैं भी आपको दिखाता हूँ कि
کہاں پہ ہے یہ دیکھیں. سو آئی ریڈ اٹ, یہ دیکھیں یہ یہاں پہ وہی بتا رہا ہے, یہ دیکھیں ذرا, یہ وہی والی حدیث ہے, اس کی ایکسپینشن ہے یہاں پہ, یہ دیکھیں. ہی پریسڈ می اٹ سو ٹائٹلی دیٹ آئی تھاٹ اٹ واز مائی ڈیتھ, کہ مجھے لگا میری موت ہونے لگی ابھی. جبرائیل نے اتنی زور سے دبایا کہ اس نے سمجھا کہ میری موت ہونے لگی ہے. اب اینی ہاؤ یہ وہی چیز چل رہی ہے. So I read it and departed from it and I woke up from my sleep and it was as though the words had written on my heart, God creator وغیرہ وغیرہ وغیرہ. میں نے سوچا کہ I'm a poet or a man possessed. یہاں تو میں کوئی poet ہو گیا ہوں. Sorry. I'm really sorry, میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, میں क्षमा چاہتا ہوں اس بات کے لیے, لیکن چونکہ مجھے بہت زور سے ایک سوال آیا ہے. جی جی. اصل میں یہاں پہ کیا ڈیٹیل میں بتایا ہے کہ کیا دبایا؟ کیونکہ آپ دیکھیے یہ مرنے والی فیلنگ تبھی آتی ہے جب کوئی گوٹے دبا دے زور سے. نہیں سہیل صاحب, وہ سینہ دبایا تھا نا زور سے, وہ جادو کی جپھی ڈالی تھی. نہیں تو وہ کہاں پہ ہے کیا وہ؟ نہیں سر وہ نہیں ہے, لیکن سر میں اس سے زیادہ نہیں نہ جا سکتا سر, بے حرمتی ہو جائے گی, بے حرمتی نہیں کرنی. پلیز تو آپ کیا سمجھتے ہیں انہوں نے کیا کیا ہوگا؟ کچھ نہیں سمجھے, چھوڑیں آپ, وہ ہماری آپس کی بات ہے, گولی مارے اسے. تو محمد نے کہا کہ میں یا تو پوئٹ ہوں یا میرے اوپر کوئی جادو ٹونا ہو گیا. I could not even look at them. I thought, میں نے سوچا وہ is me, میرے اوپر لعنت ہو. پوئٹ اور possessed, میں یا تو پوئٹ ہوں یا میں possessed ہوں, میرے اوپر لعنت ہو. وہ is me, لعنت میرے اوپر. نبی پاک کہہ رہے ہیں never shall قریشی say this to me. قریشی میرے بارے میں ایسا کبھی نہیں کہہ سکتے. I will go to the top of the mountain and throw myself down. میں ابھی اس پہاڑی کی چوٹی پہ چلتا ہوں اور اپنے آپ کو چھلانگ مار دیتا ہوں. Every time and kill myself and gain rest. So I went forth. تو میں گیا خودکشی کرنے. When I was midway to the mountain, I heard a voice from the heaven saying, "Oh Muhammad, thou art the apostle of God and I am Jibreel." اب محمد کو پھر بھی یقین نہیں آیا جبرائیل ہے. محمد نے جا کے اپنی بیوی کو کہا, بیوی نے محمد کے ساتھ لیپ ڈانس کیا. آپ کو لیپ ڈانس کا پتا؟ نہیں. اوکے, پہلے لیپ ڈانس دیکھتے ہیں. لیپ ڈانس, جو مرد بیٹھ جاتا ہے کرسی پہ اور اس کی عورت اس کے اوپر آ جاتی ہے اور ڈانس مانس کرتی ہے کچھ سیکسی انداز میں, ٹھیک ہے جی, اس کو کہتے ہیں لیپ ڈانس. سمجھ لگی؟ نہیں نہیں, یہ آپ غلط دکھا رہے ہیں. یہ حدیث کون سی ہے؟ آپ یہ اوتھینٹک یہ حدیث نہیں ہے, میں لیپ ڈانس دکھا رہا ہوں بھائی. نہیں جس میں لکھا ہے لیپ ڈانس, یا جو ہاں, حدیث. اب میں وہاں پہ چلتا ہوں, اب میں وہاں پہ چلتا ہوں. اوکے, لیپ ڈانس سمجھ آ گیا نا؟ جی آ گیا, لیکن میں اب ریفرنس پڑھتے ہیں. جب تک سمجھ نہیں آئے گا میں ریفرنس پڑھوں گا تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی, اس وجہ سے مجھے ذرا لیپ ڈانس سکھانا بڑا ضروری تھا کہ لیپ ڈانس کیسے کہتے ہیں. اوکے, اب ہم یہ پڑھتے ہیں. لا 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 لا, یہ دیکھیں. اوکے, Ismail bil flana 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 told flana Khatija flana. She said to the apostle of Allah, "O son of my uncle," میرے انکل کے بیٹے, "Are you able to tell me the visitation?" کیا تم مجھے بتا سکتے ہو جب تمہیں visitation ہوئے گی؟ When he comes to you, جب وہ چیز تمہارے پاس آتی ہے. He replied that he could. اس نے کہا کہ ہاں میں بتا دوں گا. And she asked him to tell her when he comes. مجھے بتانا وہ کب آتا ہے تاکہ ہم دونوں ٹیسٹ کریں گے وہ جبرائیل ہے, اللہ کا فرشتہ ہے, یا وہ کوئی شیطان ہے. ٹھیک ہے. So when Jibreel came, تو جب جبرائیل آیا, as he warned, the apostle said to Khadija, فوراً محمد کہا خدیجہ خدیجہ آجا, خدیجہ آ گئی. یہ آ گیا جبرائیل. جیسے ابھی آپ نے کیا ایسے. اچھا ایسے نہیں, دوسرے کمرے میں ہو گئی خدیجہ آجا میری جان, ایسے بلایا, رائٹ؟ اوکے, نہیں ایسے بھی نہیں. آپ بولا چلو جیسے بھی بلایا گولی مارو. Get up, O son of my uncle. اوے کھڑا ہو جاؤ میرے انکل کے بیٹے. She said, sit by my left thigh. میری right thigh کے ساتھ جڑ کے چپک کے بیٹھ جا. The apostle did so. And she said, can you see him? کیا تم دیکھ سکتے ہو؟ محمد نے کہا ہاں. She said then, turn around and sit on my left thigh. Right thigh. بھاگ کے left thigh پہ آ جا, وہاں پہ بیٹھ جا. He said, can you see him? She said, ہاں. When he said then he could ask him to move and sit in a lap. آجا آپ میری گودی میں چڑھ جاؤ. ابھی میں نے آپ کو لیپ ڈانس دکھایا نا, گودی میں چڑھ کے ہوتا ہے. محمد اب اپنی بیوی کی گودی میں چڑھ گیا. When he had done so, she asked, can you see him? He said yes. She disclosed her from the cast aside the veil while the apostle sitting in her. اور اب ختیجہ نے اپنی چادر اتار کے پھینک دی. واللہ بیوی, اب محمد بتا, لڑکی کی گودی میں بیٹھا ہے, اب لڑکی نے چادری بھی پھینک دی. اس کے بعد کیا ہے؟ کیا تم دیکھ سکتے ہو؟ اماں اب تیرے دیکھوں یا اس کو دیکھوں؟
محمد نے کہا نہیں. اس نے کہا او سن آف انکل ریجائس, یہ تو اینجل جبرائیل ہے, شیطان نہیں ہے. لو جی ٹیسٹ ہو گیا کمپلیٹ, لیپ ڈانس ٹیسٹ. محمد کے پاس جو چیز آتی ہے وہ جبرائیل ہے, شیطان نہیں ہے. اس کا ٹیسٹ ہے لیپ ڈانس ٹیسٹ. اگر لیپ ڈانس کے اینڈ میں جب لڑکی اپنے کپڑے اتار کے پھینک دے تو وہ بھاگ جائے تو وہ شیطان نہیں ہے, وہ جبرائیل ہے. واللہ حبیبی لیپ ڈانس ٹیسٹ. مزہ آیا سر آپ کو ٹیسٹ کا؟ نہیں, یہ حافظ آپ صاحب جو حدیث دکھا رہے ہیں یہ سچ نہیں ہو سکتی. آتھینٹک نہیں ہے, یہ سچ نہیں ہے. سر اس کے اوپر جو ہے نا ایک ویڈیو بھی بنی ہوئی ہے, دیکھیے گا. ایسی عجیب بات ہے, آپ کے پاس ہی ہو. آپ کے علماء نہیں بتاتے نا ابھی یہ سب ساری باتیں. استغفر اللہ, کیا Do دکھا you رہے see ہیں this devil still? Now do you see him? He's gone. Khadija, he's gone. How have you done this? جی صاحب کوئی شک؟ استغفر اللہ, اتنی گندی ویڈیو آپ نے قسم سے دکھائی ہے. یار گندی نہیں ہے سر, اس کی عکاسی کی ہے. جو ابھی آپ کو پڑھایا اس کی عکاسی ہوئی بھی ہے اس کے اندر. عکاسی کا آپ میں تو گناہ ملتا ہے کسی بھی مطلب اسلام کے بارے میں ایسے کوئی موویز وغیرہ بنانا, ویڈیوز بنانا. یار جو لکھا ہوا ہے اس کی اگر عکاسی کر دی تو گناہ ہے. لیکن یہ جو لکھا ہوا ہے یہ آپ کیسے ثابت کریں گے اوتھینٹک حدیث ہے؟ یہ بالکل سر یہ آپ ثابت کریں گے سچ کہ اوتھینٹک نہیں ہے, میں تو نہیں نہ کروں گا. یہ اس کا نام کیا ہے اس کتاب کا جسے آپ نے سیرت دکھا؟ النبی بائی ابن اسحاق, دنیا کی عالم اسلام کی سب سے پہلی سیرہ. یہی وہ کتاب ہے جس کو یوز کرتے وقت آپ نے بتایا تھا کہ خدیجہ جو 40 سال کی ہے. یہی وہ کتاب ہے جس کو یوز کرتے وقت آپ نے بتایا تھا کہ محمد 12 ربیع الاول کو پیدا ہوا. یہی وہ کتاب ہے جس کی وجہ سے آپ کو محمد کی بیسک چیزیں پتہ لگ رہی ہیں. سیرت النبی بائی ابن اسحاق. اگر یہ کتاب ضعیف ہے تو بھائی پھر رہ گئی باتیں. نہیں, مجھے جب بھی یقین نہیں ہو رہا جب دکھا رہے ہیں مجھے. حافظ صاحب دیکھیں, یعنی ہم آپ سے یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ سب کچھ چھوڑ دو, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تحقیق کرو. جو باتیں ہم آپ سے کہہ رہے ہیں نا اس کو آپ اپنے طور پر اپنے بلبوتے پر آپ اس کو تلاش کرو, ان کی تحقیق کرو, ان کو ڈھونڈو اور سچائی کو پانے کی کوشش کرو. یہ ہے ہمارا اصل پیغام. پہلے جانو پھر مانو, ٹھیک ہے؟ یار پلیز یار جا تھوڑا سمجھ, اپنی چیزیں اپنی کتابوں کو پڑھ, حرمت کی پٹی ہٹا اور پلیز تھوڑا سا عقل کر. آئی ڈونٹ نو, ہم تجھے ایک لائف اسٹریم میں بیٹھ کے اس سے عقل نہیں دے سکتے. باقی تو نے خود عقل کرنی ہے, کچھ پڑھ پڑھا کے آئے گا تو سے بات کریں گے, ٹھیک ہے؟ اوکے.